बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू लंच टाइम विद ज़हरा। उम्मीद है आप सब खैर आफियत से होंगे। आज मैं आपकी बेहद फरमाइश पे चिकन मंचूरियन लेकर आई हूँ। इस रेसिपी के लिए मैंने 250 ग्राम्स चिकन ब्रेस्ट ली है, इसको छोटी क्यूब्स में काट लिया है। अब मैं इसको मैरिनेट करने लगी हूँ। इसके लिए मैरिनेशन के लिए मैंने 1 टेबल स्पून इसमें सोया सॉस ऐड की है और 1 ही टेबल स्पून वाइट सिरका वाइट विनीगर ऐड कर रही हूँ। इस स्टेज पे मैं इसमें हाफ़ टी स्पून सॉल्ट नमक ऐड कर रही हूँ और 1 टीस्पून ब्लैक पेपर पाउडर ऐड कर रही हूँ मैं इसमें। इन तमाम अज्जा को हम अब मिक्स कर लेंगे अच्छी तरह से। इस ब्रेस्ट को मैरिनेट करके इसको हम जी, तो चिकन ब्रेस्ट अच्छी तरह से मैरिनेट हो चुका है। अब इस स्टेज पे हम एक प्लेट में 4 टेबलस्पून कॉर्नफ्लोर ऐड करेंगे और इसमें 2 अंडों की जर्दी हटाकर सिर्फ सफ़ेदी ऐड करेंगे। अंडों की जर्दी को आप कोई भी तेल जो आप सर में ऑयलिंग के लिए लगाती हैं, मसाज करती हैं, उस तेल में आप इन 2 अंडे की जर्दी को ऐड करके अच्छी तरह से बीट करके आप सर में मसाज करके लगा छोड़ें 2 घंटे के लिए और उसके बाद अपने बालों को शैम्पू कर लें। तो आप देखेंगे कि आपके बाल बहुत शाइनी और सिल्की लुक देंगे और आपकी जर्दियाँ भी काम आ जाएंगी और जर्दी भी ज़ाया नहीं होगी। जी, सफ़ेदी हमने 2 सफ़ेदियाँ 2 अंडों की सफ़ेदियाँ ऐड की हैं हमने। अब इनको अच्छी तरह से फेंट लिया है, मिक्स कर लिया। अब हम इसको भी चिकन ब्रेस्ट के अंदर ऐड करके अच्छी तरह से इसकी मैरिनेशन कर लेंगे चिकन ब्रेस्ट के साथ। जी, तो चिकन ब्रेस्ट को मैरिनेट करने के बाद 20 मिनट्स के लिए हम रेस्ट पे रख देंगे। जी, तो व्यूअर्स 20 मिनट्स गुजर चुके हैं। अब हमने एक पैन में कुकिंग ऑयल ऐड किया है इसकी डीप फ्राइंग के लिए। कुकिंग ऑयल ऐड करने के बाद मीडियम फ्लेम पे हम इसको गर्म करेंगे और हाथ से चेक कर लेंगे। इसकी हीट बहुत ज़्यादा तेज़ नहीं होना चाहिए। मीडियम फ्लेम पे हम ब्रेस्ट को डीप फ्राई करेंगे ताकि ये अंदर से सॉफ्ट और टेंडर रहे। तीन से 4 मिनट एक साइड पे लगेंगे तो ये गोल्डन हो जाएगी। तो फिर हम इसको दूसरी साइड इसकी पलट देंगे। बार बार इसको हम नहीं हिलाएंगे, बार बार हम इसको टच नहीं करेंगे वरना तो इसकी मैरिनेशन जो है वो उतर जाएगी। ये तमाम चिकन ऐड हो चुका है। मैं आपको फ्लेम दिखा देती हूँ। लो फ्लेम पे मैं इसको कुक कर रही हूँ। 3 से 4 मिनट एक साइड पे होंगे कुक। ये जब गोल्डन कलर आ जाएगा तो फिर हम इसकी साइड चेंज करते हैं। व्यूअर्स, लो फ्लेम पे इसको फ्राई करने की वजह यह है कि ये अंदर से सॉफ्ट रहेंगे, नरम रहेंगे। वरना तो अगर हम तेज़ फ्लेम पे इसको फ्राई करेंगे तो इसका कलर ऊपर से एकदम से ब्लैक हो जाएगा, जल्दी से ये ब्राउन हो जाएंगे और इनकी अंदर से सॉफ्टनेस भी ख़त्म हो जाएगी। इनका जूस बिल्कुल पानी इनका ड्राई हो जाएगा, ये अकड़ जाएंगे। तो जो चीज़ हमें रिक्वायर है वो नहीं बनेगी। इनको टोटल फ्राई करने का टाइम हमें 4 से 5 मिनट लगे हैं। अब इस स्टेज पे हमने एक पैन में 3 से 4 टेबलस्पून कुकिंग ऑयल ऐड किया है और अब इसमें हम 3 टेबलस्पून जिंजर गार्लिक पेस्ट ऐड करेंगे। इस पेस्ट को हमने सिर्फ मीडियम फ्लेम पर सौते करना है, इसको गोल्डन नहीं करना। इस स्टेज पे मैंने कैबेज क्यूब्स शेप में काट के रखी थी।
ایک پیالی وہ ایڈ کیا ہے، اور اس کے ساتھ ہی ایک پیالی کیرٹ کیوب شیپ کی وہ میں نے ایڈ کی ہے اس میں، اور ایک ہی پیالی کیپسیکم، گرین کیپسیکم اس میں ایڈ کر رہی ہوں میں، وہ بھی کیوب شیپ میں کاٹی ہوئی ہے میں نے۔ اب ان تمام ویجیٹیبلز کو اچھی طرح سے مکس کر لیں گے، سوتے کر لیں گے۔ اس اسٹیج پہ میں نے گرین پیاز کا وائٹ پارٹ کٹنگ کر کے رکھا تھا، وہ ایڈ کیا ہے میں نے اس میں، وہ بھی ایک پیالی بنتا ہے۔ اس اسٹیج پہ ہم اس میں 1 ٹیبل سپون وائٹ سرکہ ایڈ کر رہے ہیں، اور 1 ہی ٹیبل سپون سویا سوس ایڈ کر رہے ہیں ہم اس میں، اور 1 ٹی سپون بلیک پیپر پاؤڈر ایڈ کر رہی ہوں میں اس میں۔ اس اسٹیج پہ میں نے 2 ٹیبل سپون اوئسٹر سوس ایڈ کی ہے اس میں، اس کے ساتھ ہی میں 2 سے 3 ٹیبل سپون اس میں چلی سوس ایڈ کر رہی ہوں۔ آپ اپنے ٹیسٹ اور فلیور کے مطابق کم یا زیادہ بھی کر سکتے ہیں، اور چائنیز میں زیادہ سوسز ہی ڈلتی ہیں، اسپائسز اور نہیں ڈلتے، پیپر اور سالٹ کے علاوہ اور کوئی مسالہ اس میں ایڈ نہیں ہوتا، چائنیز کی یہی خاصیت ہے۔ اس اسٹیج پہ ہم 1 پیالی کیچپ اس میں ایڈ کریں گے۔ اب تمام سوسز کو، تمام اجزاء کو اچھی طرح سے مکس کر لیں گے۔ کلرفل ویجیٹیبلز اتنی خوبصورت لگ رہی ہیں، اللہ تعالیٰ کی شان دیکھیے، اللہ پاک نے اپنی نعمتوں میں کتنے خوبصورت کلر رنگ دیے ہیں، اس میں اللہ پاک کی شان ہے یہ، اور انہی نعمتوں پر پروردگار عالم سورہ رحمان میں فرما رہا ہے فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ۔ جی یہ مکس کرنے کے بعد اب ہم اس میں 2 ٹیبل سپون کارن فلور کو ہم نے پانی میں مکس کیا ہے، اب اس میں ہم میڈیم فلیم پر کارن فلور ایڈ کریں گے۔ کارن فلور کی مقدار بس درمیانی ہونی چاہیے، نہ بہت زیادہ ہونا چاہیے نہ بہت کم۔ اس اسٹیج پہ ہم 1 کپ پانی اس میں ایڈ کریں گے تاکہ ہماری جو تھکنس ریکوائر ہے ہمیں وہ مل جائے۔ اس اسٹیج پہ ہم جو ہمارا فرائیڈ بریسٹ ہے منچورین کا، جو اس کا بیسک پارٹ ہے، انگریڈینٹ ہے، وہ ہم اس میں ایڈ کرنے جا رہے ہیں۔ ویورز، منچورین کی بہت اچھی خوشبوئیں پورے کچن میں پھیلی ہوئی ہیں، میرے تو منہ میں پانی آ رہا ہے۔ کلرفل منچورین ریڈی ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں کتنی خوبصورت کلرز آئے ہیں اس کے۔ اب ہم اس کو لاسٹ میں اس کی گرین پیاز کے ساتھ گارنشنگ کرنے لگے ہیں، گرین پارٹ اس کے اندر ایڈ کر رہے ہیں گارنشنگ کے لیے۔ بہت کلرفل یمی خوبصورت منچورین ریڈی ہے۔ اب میں منچورین کو ڈش آؤٹ کر کے ایگ فرائیڈ رائس کے ساتھ سرو کرنے لگی ہوں، جو میں نے پہلے سے بنا کے رکھے ہوئے تھے۔ اوکے، اگر آپ کو میری منچورین کی ریسیپی پسند آئی ہو تو لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور سبسکرائب کیجئے، اور اپنی فیملی کو بنا کے ضرور کھلائیے۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔